स्कॉटलैंड के मशहूर माहिर इक्तसादियात और इखलाकी मुफक्कर एडम स्मिथ ने कहा था कि किसी रियासत को बदतरीन हालात से आला तरीन खुशहाली तक लाने के लिए सिर्फ 3 चीज़ों की ज़रूरत होती है। मगर ये 3 चीज़ें आपको बताने से पहले मैं ये बताना लाजमी समझता हूँ कि मैं घबरा गया हूँ। मेरे कप्तान, मैं घबरा गया हूँ। बेकरी से कुछ चीजें लेकर जब मैं बाहर निकला तो वहां एक सुजुकी वैन खड़ी थी जिस पर ड्राई फ्रूट लदा हुआ था और एक बंदा इस वैन को दुकान बनाए हुए ड्राई फ्रूट बेच रहा था। मैं ड्राई फ्रूट का जायजा लेने लगा कि इसमें क्या खरीदा जा सकता है कि इतने में एक भिखारी आया और इसने दुकानदार की मिन्नत की कि कुछ ड्राई फ्रूट भीख के तौर पर इसे दे दे। दुकानदार ने मूंगफली के 4 या 5 दाने इसकी तरफ बढ़ा दिए। भिखारी ने मूंगफली लेने से इनकार कर दिया और दुकानदार को बड़े मस्कीन अंदाज में दरखास्त की कि मूंगफली के बजाय इसे 5-7 दाने चलगोजे के दे दे। दुकानदार हंसा और इसे चलगोजे के 2 अदद दाने पेश कर दिए। सिर्फ 2? भिखारी ने हैरानी से इसकी तरफ देखा। दुकानदार कुछ गुस्से में आ गया और बोला, मांगते भीख हो और बातें ऐसे जैसे किसी नवाब के बेटे हो। चलगोजे का एक दाना 10 रुपए का है, ये मैं तुम्हें 20 रुपए दे रहा हूँ। दुकानदार ने इसके खुले हाथ से दोनों चलगोजे उठा लिए और इसके हाथ में एक 10 रुपए का नोट पकड़ा दिया और इसे कहा, ये 10 रुपए लो और ढूंढो कि कहीं से 10 रुपए में मुट्ठी भर चलगोजे मिल जाएं। अब यहाँ से हटो और किसी गाहक को आगे आने दो। मैं अपने वजीर आजम जनाब इमरान खान के कहने पर कि घबराना नहीं, आज तक बिल्कुल नहीं घबराया था। इर्द गिर्द सूखी टहनियां देखने के बावजूद मेरी बहार की उम्मीद कभी कम न हुई थी। मगर 10 रुपए का एक चलगोजा सुनकर यकदम घबराहट तारी हो गई। मुझे इमरान खान के 2012 में कहे अल्फाज याद आ गए कि जब हुक्मरान करप्ट होते हैं तो इसके नतीजे में अवाम को महंगाई का सामना करना पड़ता है। मेरे कप्तान कहते हैं कि इनके दौर में हालात बेहतर हो गए हैं, महंगाई कम हो गई है। मगर ये कैसी बेहतरी है और कैसी कम महंगाई है कि फकत एक चलगोजा 10 रुपए का। घबराहट में ये समझ नहीं आया कि मेरे कप्तान वजीर आजम बनने से पहले गलत थे या अब जबकि वो वजीर आजम बन गए हैं अब गलत हैं। शायद दुकानदार ने भिखारी से गलत बात की थी। दुकानदार का ताल्लुक अपोजिशन की जमातों से भी हो सकता है। मगर क्या करूं कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने पाकिस्तान की करप्शन की रेटिंग में इजाफा करके मेरी परेशानियों को 2 चंद कर दिया है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को तो ना इमरान खान गलत कहता था और ना ही मेरा महबूब वजीर आजम। मुफक्किर लोग भी बड़े अजीब होते हैं, बड़ी बड़ी बातें बड़ी आसानी से कह जाते हैं। एक मुफक्किर ने कहा है कि सियासत में 2 ही बड़े गुनाह हैं, एक हकीकत पसंदी का फुकदान और दूसरा फैसलों के नतीजे को कबूल करने से इनकार। मौजूदा हुकूमत भी इन्हीं 2 खामियों का बेहतरीन शाहकार है। 2.5 साल में ये कुछ डिलीवर नहीं कर सके। महंगाई को कंट्रोल करने की बातें तो बहुत होती हैं, मगर ये लोग जिस तरफ रुख करते हैं और किसी चीज की बढ़ती हुई कीमत को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं तो वही चीज अचानक महंगी हो जाती है और इसकी कीमत इनकी नाकाम कोशिश के नतीजे में आसमान से बातें करने लगती है। ये एक जमीनी हकीकत है, मगर कोई हुकूमती ओहदेदार इसे मानने को तैयार नहीं, बल्कि उल्टा ये भी कहते हैं कि महंगाई में कमी आई है और इन्हें ये कोई शर्म की बात ही महसूस नहीं होती। 10 रुपए का एक चलगोजा महंगाई की मौजूदा सूरत हाल का बेहतरीन अक्कास है, मगर ये हुकूमती वज़रा और मुशीरों की फौज इसको नहीं मानते। ये इस हुकूमत की हकीकत पसंदी का फुकदान है। इस हुकूमत को अवाम की बेमिसाल हिमायत और वक्त की कमज़ोर तरीन अपोजिशन मिली थी,
مگر ان کی نااہلیوں اور لگاتار غلط فیصلوں نے اپوزیشن کو اس قدر طاقت بخشی کہ آج وہ حکومت کے لیے ایک مستقل مسئلہ بن گیا ہے۔ تاریخ کا مطالعہ کریں تو پتہ چلتا ہے کہ جو اچھے حکمران آئے انہوں نے دنوں میں ہی پورے ملک کی کایا پلٹ دی۔ شیر شاہ سوری انتہائی ابتر حالات میں مئی 1540 میں ہندوستان کے تخت کا مالک بنا اور مئی 1945 میں اپنی وفات تک فقط 5 سالوں میں اس نے جو کچھ کیا وہ آج بھی نظر آتا ہے۔ اس کی بنائی ہوئی سڑکیں، ریونیو کا مکمل نظام، سب اسی طرح جاری اور ساری ہے۔ رابرٹ منٹگمری، جس کے نام پر منٹگمری شہر آباد ہوا جو آج ساہیوال کے نام سے موسوم ہے، انگریز عہد میں 1859 سے 1865 تک تقریباً 6 سال پنجاب کا گورنر رہا۔ اس انگریز گورنر کی کارکردگی پنجاب میں درجنوں کالجوں، نہری نظام، لاہور سے امرتسر تک ریلوے لائن اور دیگر بہت سی چیزوں کی شکل میں نمایاں ہے۔ تاریخ میں ایسی سینکڑوں مثالیں ملتی ہیں، مگر میرے کپتان 2.5 سال گزرنے کے بعد بھی اپنی صفیں درست نہیں کر سکے۔ میرے کپتان کی نااہلیاں اور غلط فیصلوں کے نتائج آج ساری قوم بھگت رہی ہے، مگر میرے کپتان ہیں جو ماننے کو تیار ہی نہیں۔ اپوزیشن کا شور مچانا تو بڑا فطری ہوتا ہے۔ حکومت کے پاس اپوزیشن کے اس شور کا جواب کارکردگی دکھانے کی صورت میں ہوتا ہے، مگر میرے کپتان کے پاس کوئی کارکردگی نہیں، صرف الزامات ہیں۔ میرے کپتان کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ حکومت وقت کے پاس بہت سے معاملات میں خاموشی ایک بہترین ہتھیار ہوتا ہے۔ یہ خاموشی حکومت وقت کو وقار اور استحکام دیتی ہے، مگر اپوزیشن کے شور کے مقابلے میں حکومت نے مرحوم اللہ دتا کے سارے شاگرد بطور مشیر بھرتی کروا لیے ہیں۔ اب حکومت اور اس کے سارے مشیر شور مچانے میں مشغول ہیں، مگر اپنے ناقص فیصلوں کے نتائج قبول کرنے کو بالکل بھی تیار نہیں۔ اسکاٹ لینڈ کے مشہور ماہر اقتصادیات اور اخلاقی مفکر ایڈم اسمتھ نے کہا تھا کہ کسی ریاست کو بدترین حالات سے اعلیٰ ترین خوشحالی تک لانے کے لیے صرف 3 چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ پہلی امن، دوسرا آسان ٹیکس کا نظام اور تیسرا انصاف۔ یہ 3 چیزیں ہوں تو باقی ہر چیز خود بخود آ جاتی ہے۔ میرے کپتان کے دور میں امن کی بات کریں تو نظر آتا ہے کہ صرف لاہور میں روزانہ چوریوں اور ڈاکوں کی تعداد سینکڑوں میں ہے۔ پولیس صرف 10% رپورٹ کرتی ہے، 90% لوگوں کو یا تو پولیس تنخواہ دیتی ہے یا پھر لوگ پولیس اور کورٹ کچہری کی ذلت سے بچنے کے لیے رپورٹ ہی درج نہیں کرواتے۔ ٹیکسوں کی بات کریں تو آسان کا لفظ ایک مذاق لگتا ہے، اس قدر زیادہ ٹیکس کے سانس لینا دشوار ہے۔ ہاں، سانس لینے پر میرے کپتان نے ابھی تک کوئی ٹیکس نہیں لگایا۔ انصاف کی بات تو میرے کپتان 26 سال سے کر رہے ہیں، مگر یہاں کا نظام انصاف طبقاتی ہے۔ بااثر افراد اپنی مرضی کا انصاف جب اور جہاں چاہیں حاصل کر لیتے ہیں، مگر عوام کے لیے انصاف کا حصول بہت ہی ذلت آمیز ہے۔ میں عدالتوں میں بہت سے ایسے لوگوں سے ملا ہوں جو انصاف کے حصول سے اس قدر مایوس ہیں کہ کلم کلا کہتے ہیں کہ انصاف دور ہے اور قبر نزدیک۔ یہ مایوسی کی انتہا ہے۔ میرے کپتان کی حکومت جب آئی تھی تو ایسے لوگوں کے لیے امید کی روشنی تھی، مگر افسوس عروج حاصل کرنے کے بجائے یہ وقت سے بہت پہلے زوال ہی نہیں خاتمے کی طرف گامزن ہے۔ آخر میں میرے کپتان، میں گھبرا گیا ہوں۔